डॉक्टर नदीम सरवर साहब आपका वो नाम लेते हैं कि उनकी ऑलमोस्ट वो बीमारी जो है ना और वो कोई लंबा अरसा नहीं वो ठीक हो गई। कुछ ऐसे हैं पेशेंट जो 3 महीने वाले आते हैं, वो 3 महीने या 2 महीने में ठीक हो जाते हैं। मैं जो लैपटॉप के ऊपर कहीं काम करना था ना तो मुझे लोअर बैक प्रॉब्लम था और मैं इस तरह बैठा करता था और ये बिल्कुल गलत पोस्चर है। तो मुझे किसी सर्जन डॉक्टर ने, बड़े स्पेशलिस्ट ने, FCPS ने रिकमेंड किया कि आपके मसले का हल जो है ना वो होम्योपैथिक में। अस्सलाम वालेकुम शियाटिका वर्टिलाइको, क्या हो रहा है इस दुनिया को? खुराक गलत है, पोस्चर गलत है, लोग बैठे रहते हैं, लैक ऑफ एक्सरसाइज है, लेकिन बहुत आम है। मेरे कुछ दोस्तों ने बताया कि हमें खासा ये प्रॉब्लम था और फैसलाबाद में एक डॉक्टर है, उनसे हमने मेडिसिन ली तो ठीक हुई। मुझसे तो एक्सरसाइज पूछते रहते हैं, मैं उन्हें बताता भी रहता हूँ। तो मेरे अंदर ये क्यूरियोसिटी थी क्यों ना उनको मिला जाए। तो डॉक्टर नदीम सरवर साहब आपका वो नाम लेते हैं कि उनकी ऑलमोस्ट वो बीमारी जो है ना और वो कोई लंबा अरसा नहीं वो ठीक हो गई। तो हम तो होम्योपैथी को बड़ा समझते हैं कि ये बस ऐसे कोई छोटा मोटा नज़ला ये बाकी सारा हो जाता है। ये जो हड्डियों का और बॉडी के पोस्चरों का बाकी का इसके मुताबिक भी आपके पास क्या वाकई है कुछ? जी सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे क्लिनिक पे तशरीफ लाए, मैं बड़ा आपका मशकूर हूँ काफी। तो बाकी हर चीज़ का इलाज है, अल्लाह ताला ने तो वैसे यही कहा कि मैंने जो मर्ज बनाया उसका इलाज नहीं बनाया। हमारी नलायकी है कि अगर हम ना ढूंढ सकें, मेरा ये ईमान है। तो इसका 100% है जी। आप बड़े यहाँ के मकबूल 2-3 बंदे हैं जिनका मैंने रिव्यू लगाया है, आपने वही शायद देखा होगा। जी जी शामी साहब का जो है उनसे बड़ी डायरेक्टली हुई। अच्छा हाँ, वो बड़ा बेहतरीन, उनको उन्होंने कहा था कि ये आपका ऑपरेट होगा। फिर वो इधर कोई TR के पता नहीं कुछ है, वो मशीनें लगाते हैं, उधर भी गया, फिर फिजियोथेरेपिस्ट के पास भी गया। तो बस फिर मैंने पकड़ लिया उनका हाथ, मैंने कहा चुप करके ना दवाई खाओ। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन, उन्होंने बाद में टेस्ट भी करवाए, सारे टेस्ट किए हैं। वो अब नॉर्मल शूज़ पहन रहे हैं, नॉर्मल अपनी कुर्सी पे बैठ रहे हैं। तो शकीकत का मुकम्मल इलाज मौजूद है। वो यही बता रहे हैं ना कि अब हम नॉर्मल लाइफ, एक तो होता है ना कि हमें जी पार्शल हो गया, हम मेडिसिन ले रहे हैं, हम एहतियात कर रहे हैं, वो कहते हैं मुझे फील ही नहीं कुछ होता है, कभी था मेडिसिन बंद कर दी उनकी, ऐसे ही हुआ। बिल्कुल बंद कर दी। एक्चुअली हमारे खाने इस तरह के हो गए हैं कि सारा दिन खाना कुछ नहीं, रात में 12 बजे खा के सो जाना और बड़ी हाई इन्फ्लेमेशन वाली प्रॉब्लम खा रहे हैं। बिल्कुल, और उनका वजन भी मैंने कम करवाया थोड़ा सा। सारे पेशेंट्स का थोड़ा सा वजन ये कम करवाना पड़ता है। अमूमन लेडीज का भी यही हाल होता है कि थोड़ा मोटापा आया, उसके बाद पेन शुरू हुई और वो नीचे जाना शुरू हो गई। फिर बल्कि वो कहते हैं जी कि आपके स्पाइन में प्रॉब्लम हो गई है। इवन हमारी होम्योपैथिक की दवाई है परसडीला, और भी 4-5 दवाएं हैं, खुद ही नहीं लेनी चाहिए दवाई। तो वो दें तो उसकी स्पाइन का प्रॉब्लम भी ठीक हो जाता है। जो मोरे हिलते हैं, लोग कहते हैं कि ये नहीं होता ठीक, लेकिन 100% ठीक होता है। जबरदस्त, ये सुन के और तसल्ली हो गई क्योंकि लोगों से सुना था। और ज़ाहिर है जिसको तकलीफ हो रही हो ना वो तभी कहता है मेरी तकलीफ ठीक हो गई जब उसकी तकलीफ खत्म हुई है। वरना नहीं कहता। चले, तो मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं आपसे मिलूं और आपको एक नॉलेज करूं कि मुझे कई लोगों ने आपका ये बताया और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं थैंक यू कहूँ आपको कि आपकी कम्युनिटी को जो सर्विस दे रहे हैं। थैंक यू आपका, आपकी वजह से बहुत से लोग इसको जानेंगे और वो इलाज करवा सकेंगे। मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास आए, किसी भी होम्योपैथ, अच्छे होम्योपैथ के पास जाएं और वहाँ से होम्योपैथिक ट्रीटमेंट करवाएं, इसका मुकम्मल इलाज मौजूद है। एक्चुअली हमारा पोस्चर जो बैठने का है, अमूमन जो एक रिक्शे वाला भी जो बैठता है ना वो ऐसे करके बैठता है। और इनकी एक वीडियो है वो जो भैंसों के मुतल्लिक साजिद सिद्धू साहब, तो हमारा पाकिस्तानी जो पंजाबी है वो कहते हैं 1 लाख ही खड़ा होता है, 2 घंटे 1 लाख ही खड़ा होता है। उससे भी ये होता है अगर हम पोस्चर अपना सीधा रखें, क्योंकि मेरा भी खैर इतना नहीं था, अभी मैं जिम शिम कर रहा हूँ तो थोड़ा सा सीधा हुआ है, वरना मैं भी थोड़ा ऐसे ही बैठता था। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो पोस्चर की बात बता रहे हैं ना, मैं जो लैपटॉप के ऊपर कहीं काम करना था ना तो मुझे
لور بیک پرابلم تھا اور میں اس طرح بیٹھا کرتا تھا, اور یہ بالکل غلط پوسچر ہے, یہ موبائل کا اور لیپ ٹاپ کا یا اس طرح یا اس طرح. لیکن جو 6-7 ماہ میں نے جم کی ہے اور گلیوٹس کی خاص طور پہ ایکسرسائز کی ہے نا, اب اس کے بعد میرے لیے نارمل پوسچر پر بیٹھنا بڑا آسان ہو گیا. ایکسرسائز نہیں چھوڑنی, لیکن ٹرینر سے پوچھنے کے بعد اپنی باڈی کے مطابق وہ کریں. غلط کریں گے تو آپ کی تکلیف بڑھ بھی سکتی ہے. جی میری بیٹی کے ساتھ ہوا ہے, اس کو جم کا شوق تھا. وہ اچھا لوگ کرتے ہیں جم ویٹ گین کم کرنے کے لیے. عموماً ہمارا رجحان ہے جی اچھا جم کر لیا, کتنا ویٹ گھٹ ہوا ہے جی. مجھے کوئی 3 مہینے ابھی ہوئے ہیں ریگولر, تو ایک بندہ آیا, انہوں نے 3 دن لگاتار پوچھا ڈاکٹر صاحب کتنا ویٹ گھٹ ہوا ہے. میں نے ویٹ گھٹ ہی نہیں کرنا, میں نے تو اسٹرینتھ کے لیے مسل اسٹرینتھ کے لیے کیا صاحب اوپینین رکھنے. اچھا وہ بیٹی ویٹ گین کرنے کے لیے گئی تھی, اس نے کوئی غلط لگا لی ایکسرسائز, اس کے بعد یہاں اس کے پین شروع ہو گئی. تو وہ ابھی 2 مہینے سے بلکہ پین میں ہے, ابھی کچھ بہتر ہوئی ہے. میں نے اپنا ٹریٹمنٹ ہی کیا, تو کچھ اور ایلوپیتھک بھی کار کا جانا پڑ جاتا ہے, ان سے بھی وقتی طور پہ لیے, تو اب ماشاءاللہ ٹھیک ہوئی ہے. تو یہ ہے کہ آپ جم جو کرنا ہے آپ خود ہی نہ کریں, نیٹ سے دیکھ کے بھی نہ کریں. جو انسٹرکٹر ہے اس سے پوچھیں, جہاں آپ کو پین شروع ہوئی وہیں روک دیں. وہ جہاں آپ کو پین شروع ہوئی کسی مسل کی وہیں پہ روک دیں. میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا, کچھ غلط فہمی ہے لوگوں کی, چاہے اس کو ہم سیکنڈ پارٹ کے طور پہ بھی بتا دیں. لوگوں کے ذہن میں ایک بڑا کانسیپٹ ہے, ڈاکٹر صاحب موجود ہے, یہ چونکہ اس شعبے کے عالم فاضل ہیں. میں 2 طریقوں سے بتاؤں. ایک تو لوگوں کا کانسیپٹ ہے جی ہومیوپیتھک سست بڑا ہے, سلو بڑا ہے, لیٹ اس کا رسپانس ملتا ہے, مہینوں لگ جاتے ہیں. میں اس کا جواب دوں گا, میں تجربہ اپنا بتاؤں گا, کیونکہ جو مریض کا تجربہ ہوتا ہے بڑا مزے کا ہوتا ہے. جی مجھے اسی طرح بخار ہوا, اور کافی تیز بخار تھا, وہ ٹونسلس کی وجہ سے تھا. خیر ٹونسل کا ڈاکٹر نے بعد میں بڑا زبردست علاج کیا. اچھا ٹونسلس کا بخار جب چڑھتا ہے بڑی تیزی سے اور بڑا ریپڈ اور ہائی میرا جاتا تھا 104 سے اوپر. تو میں نے ان کو فون کر کے پوچھا ڈاکٹر صاحب میڈیسن دینی ہے لیکن لٹکانا نہیں ہے, تو لمبی میں نہیں چاہتا کہ 4-5 دن لگ جائیں میرا گلا. جدھر بھی فوراً کلینک پہ پہنچے, میں کلینک پہ پہنچا, آپ یقین کریں یہاں سے میڈیسن لے کے تو گھر جاتے تک میرا بخار اتر چکا تھا, میری درد سیٹل ہو چکی تھی, اور سب سے بڑی بات ہے گلے میں انفلیمیشن تھی اور تکلیف تھی. وہ دوسرے ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ نے یہ کورس ایک دفعہ کر رہا ہوں, اراؤنڈ کوئی 4 ہفتے کا کورس تھا, آپ کا مسئلہ گلے کا, ٹونسل کا, بڑے سائز کے گلے, وہ ٹھیک ہو جائے گا. اچھا میں نے ہومیوپیتھک کو سائنس کو غلط ثابت کر, حالانکہ دوسروں کو کبھی نہیں کرتے. میں نے جب سے میڈیسن شروع کی نا, تو اس کے بعد جس چیز سے مجھے الرجی تھی, گلا خراب ہوتا تھا, میں نے نیمبو نچوڑ کے چمچ میں ڈال کے پیا. پھر میں نے کیا کہ میں نے ٹھنڈی یخ پیپسیاں پینا شروع کی. میں نے کہا کسی چیز سے تو گلا خراب ہوگا. وہ 1 مہینہ جب میں میڈیسن کھاتا رہا الحمدللہ فیل ہی نہیں ہوا. اور اس کے بعد ابھی تقریباً 1.5 سال ہو گیا. اس 1.5 سال میں حالانکہ ہر ڈاکٹر مجھے کہتا تھا کہ سرجری کرواؤ اپنے ٹونسل کا. اور میری بڑی مزے کی بات آپ کو اور بتاؤں کہ میری پہلی ملاقات ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جب ہوئی ہے, تو مجھے کسی سرجن ڈاکٹر نے, بڑے اسپیشلسٹ نے, FCPS نے ریکمینڈ کیا کہ آپ کے مسئلے کا حل جو ہے نا وہ ہومیوپیتھک میں. آپ نام لے سکتے ہیں جی, میرے دوست ہیں. تو فیصل ہاسپٹل میں, فیصل آباد کے مشہور ہاسپٹل میں بیٹھتے. اچھا اب میں جب ان کے پاس پہنچا نا, تو یہ ایک چیز باقی ہومیوپیتھک سے, چونکہ ان کی فیس بڑی زیادہ ہے, یہ بہت مہنگے ہو کے تو بہت سستے بھی, کیسے شفا ملتی ہے علاج سے. اب وہ مہنگے ہونے کی وجہ سے ایک بندہ ایک دفعہ کہتا ہے یار پتہ نہیں, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ جو خوبصورت اور اچھی میڈیسن ان سے ملتی ہے, جو رسپانس آتا ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہوتے. یہ میں صرف ایک ہومیوپیتھی میں جنرل ٹریڈ کے لیے بات کر رہا ہوں. اس جنرل ٹریڈ کے اندر جو ہے میں نے دیکھا ہے کہ سائیڈ افیکٹس نہ ہونے کے برابر ہے, یا کم از کم ہمیں نہیں پتہ چلتا ہے کسی قسم کا. آپ کوئی بھی دوسری میڈیسن, اور خاص طور پہ اینٹی بایوٹک کھا لیں, 10 دن سڑتے بڑھتے کھوڑتے لگ جاتے ہیں, کئی دن آپ کو چکر آتے رہتے ہیں. ان میڈیسن سے یہ نقصان نہیں ہے. لمبے علاج بھی کروا کے دیکھیں, میری پوری فیملی شفٹ ہو گئی نا جو الحمدللہ. اب میری پوری فیملی آپ کے پاس ماشاء اللہ ایز اے پیشنٹ آتی ہے, فیملی ہمارے فزیشین ہیں. تو مجھے فیل ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کو ایز این آلٹرنیٹ میڈیسن کے طور پہ جتنی ہماری آلٹرنیٹ سائنسز ہیں نا, چاہے وہ ہماری حکمت ہے, چاہے وہ ہماری ہومیوپیتھک ہے, اس کو ایک آلٹرنیٹ سورس کے طور پہ نا پروموٹ کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب جتنے بھی ہمارے یہ سینٹر ہیں نا,
डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल बाकी वहाँ पे बाकायदा पोस्टें मौजूद हैं, एक एक डॉक्टर है, डॉक्टर मौजूद डॉक्टर है, एक है। लेकिन वो शायद उनका इतना ट्रस्ट लेवल वो नहीं बना सके, या सबका वो क्या है लोगों का अभी वो बना नहीं सके, वरना गवर्नमेंट ने तो पोस्टें दी हुई हैं उन्हें हाँ जी, एक डॉक्टर हर हॉस्पिटल में। हर हॉस्पिटल में मौजूद। ये तो 150, 200, 250 डॉक्टर के मुकाबले में एक होम्योपैथिक को बेचारा वो तो हाँ जी, ये बड़ा फर्क है। बड़ा फर्क आपका मैं वो जवाब देना चाहूँगा कि लेट असर करती है। एक्चुअली मसला ये है कि हम लोग जब बीमार होते हैं, कोई भी बंदा सबसे पहले तो एलोपैथी की बात करता है, फिर ये टीका शीका ला दो, ठीक है। अब मैंने शुरू में बड़े कैंप लगाए, फ्री कैंप गांव में जाके, तो वहाँ तो मरीज वो उसने पहले तो आके करना है ऐसे नंबर से उसी दस रहा हूँ, ठीक है, 80 नहीं दस रहा, ठीक। फिर उन्होंने कहना डॉक्टर साहब टीका नहीं लगा, ठीक, और फिर वो करवा के वहाँ से ठीक नहीं हुआ, फिर उसके बाद हकीम के पास जाएंगे, वहाँ से ठीक नहीं हुआ, फिर दम शम भी करवा लेंगे, एंड में कहेंगे कि हम होम्योपैथिक भी खा लेंगे। तो वहाँ तो वो क्रॉनिक हो गया ना केस, पुराना केस हो गया, उसको टाइम लगेगा। बाकी जो नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, पेट का मसला, डायरिया हो गया, कुछ और प्रॉब्लम हो गया, वो जस्ट लाइक एलोपैथिक। आपने कहा कि 5 दिन नहीं खानी, एलोपैथिक वाले 5 से 7 दिन एंटीबायोटिक्स खिलाते हैं। बल्कि वो कई अब ऐसे डॉक्टर्स हैं, मेरे ही कुछ दोस्त हैं जो, क्योंकि मैं फैसल में बैठता हूँ तो वो एलोपैथिक वाले भी दोस्त हैं, तो वो 2 हफ्ते भी देते हैं एंटीबायोटिक कि अब ये इन्फेक्शन ज़्यादा है, चल यार 2 हफ्ते खा लो। तो हमारी तो वही है, आप 4 3 एंटीबायोटिक देते जी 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 जी, तो चलो कम से कम देते हैं। तो अगर आप होम्योपैथिक 4 दिन खा लें तो फिर क्या बात है। और जो ये क्रॉनिक केस है जैसे शैटिका है, ये तो आते ही हमारे पास है कि 2 साल हो गए, 4 साल हो गए। कुछ ऐसे हैं पेशेंट जो 3 महीने वाले आते हैं, वो 3 महीने या 2 महीने में ठीक हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बहुत बड़ी तकलीफ है जिसके लिए 2-4 माह के लोग तो सालों से बर्दाश्त कर रहे हैं, तो अगर वो चंद माह की मेडिसिन से लोग ठीक हो जाए तो ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है।